अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर मैं उम्रा करने के लिए जाना चाहता हूँ तो सबसे पहले मैं अपना पासपोर्ट बनवाऊँगा, फिर अपना वीज़ा लगवाऊँगा, फिर जहाज़ की टिकट वो ओके कराऊँगा। उसके बाद जो एयरपोर्ट पर जाने का मुझे वक्त दिया जाएगा उस वक्त पर मैं एयरपोर्ट पहुँचूँगा। ऐसा नहीं होगा कि मैं उम्रा करना चाहता हूँ तो मैं ना तो पासपोर्ट बनवाऊँ और ना मैं वीज़ा लगवाऊँ और ना टिकट खरीदूँ और मैं चल पड़ूँ जहाज़ की तरफ और मैं कहूँ ठीक है जी मैं एयरपोर्ट जाता हूँ, अगर मुझे वो ले जाएंगे मदीना शरीफ मक्का शरीफ तो चला जाऊँगा, अगर नहीं ले जाएंगे तो वापस घर चला आऊँगा। मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं पूरे इंतज़ाम करूँगा। जाने के लिए सफ़र के जो खर्च हैं वहाँ मैंने 20 दिन रहना है, 21 दिन रहना है, 28 दिन रहना है, 40 दिन रहना है, वहाँ जितने दिन रहना है वहाँ रहने के अखराजात अपनी सारी चीज़ों का इंतज़ाम करूँगा और फिर वापस आना है, वापसी के इंतज़ामात सारे करके और अपने बीवी बच्चों को अगर मैंने उधर महीना लगाना है 40 दिन जितने दिन लगाना है पीछे अहलो अयाल के लिए खर्चा उसका इंतज़ाम करूँगा, फिर मैं जाऊँगा, ऐसे नहीं जाऊँगा। हम सारे मुसाफिर हैं और हमारी मंजिल आखिरत है, हमने जन्नत की तरफ जाना है, जन्नत हमारी मंजिल है। मगर हमारी जो तैयारी है क्या इस मंजिल तक पहुंचने के लिए पूरी है? हमारे पास पासपोर्ट, हमारा वीज़ा, हमारा टिकट, ये सारी चीज़ें ओके हैं या नहीं? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सलातु मिफ्ताहुल जन्नह, नमाज जन्नत की कुंजी है। क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला बंदों से हिसाब ले रहा होगा मामलात का दीगर चीज़ों का, तो जब इबादत का हिसाब लिया जाएगा तो इबादत में सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल किया जाएगा, नमाज के बारे में पूछा जाएगा। हज़रात गिरामी, अल्लाह ताला हुकूकुल्लाह में से अपने हुकूक में से चाहे तो सारे के सारे माफ़ कर दे। किसी ने कोई नमाज नहीं पढ़ी तो माफ़ कर दे कि ठीक है जाओ जन्नत में, चाहे तो नमाज ना पढ़ने पर जहन्नम में फेंक दे। अगर अल्लाह ताला किसी को नमाज ना पढ़ने की वजह से जहन्नम में फेंकेगा तो ये उसका अदल होगा, और अगर किसी को नमाज ना पढ़ने के बावजूद जन्नत में भेज देगा तो ये उसका फजल होगा। अब हम यहाँ से जन्नत की तरफ जा रहे हैं, जन्नत का रास्ता कब्र से और आखरत से और पुल सरात से गुजर कर फिर जन्नत आती है। अल्लाह ताला को हमने हिसाब देना है। अल्लाह के महबूब ने बता दिया कि जन्नत का जो तुम्हारा महल है, तुम्हारा मंजिल है, तुम्हारी मकसद है, जहाँ तुमने पहुँचना है, उसका पासपोर्ट, उसका वीज़ा, उसका जो टिकट है, वो उसकी जो कुंजी है, उसकी जो चाबी है, वो नमाज है। तो नमाज के साजो सामान के साथ तुम जन्नत तक पहुँच सकते हो। तो अब हमारे पास ये जन्नत तक पहुँचने का सामान है या नहीं है? मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ताला सिर्फ फजल अपना फजल कर दे और बगैर नमाज के हमें जन्नत में भेज दे, या वो अदल करे और नमाज पूरी ना होने की बिना पर हमें जहन्नम में फेंक दे। दोनों ऑप्शन मौजूद हैं। तो जब हम दुनिया में रहते हुए उम्रा करना चाहते हैं तो हम साजो सामान की तैयारी के बगैर नहीं जाते उम्रा करने। एयरपोर्ट पर हम नहीं जाते कि हमारे पास पासपोर्ट नहीं, हमारे पास वीज़ा नहीं, हमारे पास टिकट नहीं, तो हम आखिरत की तरफ कैसे चले जाते हैं? यहाँ दुनिया में फिर भी ऑप्शन मौजूद है कि जब हम एयरपोर्ट पहुंचेंगे और वहां हमें पता चलेगा कि जनाब वीज़े और टिकट के बगैर तो हम जहाज पर सवार नहीं हो सकते, तो हमारे पास ऑप्शन मौजूद है कि हम दोबारा घर लौट आएं और दोबारा यहाँ से तैयारी करें, दोबारा एहतमाम करें, पासपोर्ट बनवाएं, वीज़ा लगवाएं, टिकट खरीदें और दोबारा एयरपोर्ट पर पहुंचे। लेकिन अगर हम दुनिया से तैयारी के बगैर चले गए, हशर में कब्र में हमने नमाज जो जन्नत की कुंजी है उसके पासपोर्ट का, उसके वीज़े का एहतमाम ना किया और चले गए, तो याद रखिए वहाँ पर ये ऑप्शन मौजूद नहीं होगा कि हम कुंजी के बगैर, चाबी के बगैर हम मैदान हशर में आ गए हैं, अब चाबी के बगैर जन्नत में नहीं जा सकते। अल्लाह ताला हमारे साथ फजल की बजाय अदल का मामला कर रहा है और हमसे नमाज के बारे में पूछा जा रहा है। ना पढ़ने की वजह से जहन्नम का अगर खुदा ना खास्ता हुक्म दिया जा रहा है
تو دنیا میں تو آپشن موجود تھا کہ ویزے کے بغیر ایئرپورٹ پہنچے ہیں تو واپس گھر لوٹ آئیں اور دوبارہ اہتمام کر کے جائیں. وہاں یہ آپشن موجود نہیں ہوگا. وہاں یہ آپشن نہیں ہوگا کہ اگر نماز کی صورت میں جنت کی چابی پاس نہیں ہے تو دوبارہ دنیا میں چلے جائیں, دوبارہ نمازیں پڑھتے رہیں اور نماز جنت کی جو چابی ہے نماز وہ تیار کروا کے دوبارہ آ جائیں. وہاں پھر دو ہی آپشن ہوں گے, یا تو جنت اگر جنت کی چابی ہے, اور جنت کی چابی نہیں ہے تو پھر دوسرا آپشن جہنم کا راستہ ہوگا. تو اس لیے میرے دوستو, جو جنت کا راستہ ہے, جو جنت کا ویزا ہے, پاسپورٹ ہے, جو جنت کی کنجی ہے, اس کا اہتمام کیجیے. ایک اور بات, اگر کوئی شخص کہہ دے کہ مجھ سے جو شخص 1 کلو چاول خریدے گا, 1 کلو چاول اگر 300 روپے کے آ رہے ہیں, تو میں رمضان المبارک میں اسے آفر کرتا ہوں کہ 1 کلو کے ساتھ 9 کلو فری دوں گا, 1 کلو کے پیسے تو 10 کلو چاول دوں گا. چاول بھی اچھا ہوگا, عمدہ ہوگا, بہترین چاول ہوگا کوالٹی میں. تو میرے دوستو لینے لگ جائیں گے, لینے والوں کی بھی, اور دینے والا اگر دنیا کا انسان ہے تو عاجز آ جائے گا, اس کے گودام, اس کے سٹور خالی ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. لینے والوں کی کمی نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے گھر میں پڑھو گے ایک نماز کا ثواب, مسجد میں آؤ گے جماعت کے ساتھ پڑھو گے, اللہ کے محبوب نے فرمایا, تو ایک نماز کے بدلے 5 کا نہیں, 10 کا نہیں, 20 کا نہیں, ایک نماز کے بدلے با جماعت پڑھو گے تو 70 کا ثواب. پھر اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ رمضان المبارک میں عبادات کا ثواب بڑھ جاتا ہے, نفل کا ثواب فرض کے برابر, اور ایک فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر. اب رمضان المبارک کا مہینہ بھی ہے, پھر بھی لوگ اگر فجر کی نماز, ظہر کی نماز گھر میں پڑھ لیتے ہیں یا نہیں پڑھتے تو کتنے غافل ہیں. یہ لوگ اپنے ساتھ مخلص نہیں. دنیاوی چیزوں کے بارے میں ہمیں پتہ چلے کہ وہاں پر ہمیں دگنا فائدہ ہو رہا ہے تو ہم اپنا سودا دوسرے شہر میں لے کر بیچتے ہیں کہ وہاں دگنا فائدہ ہوگا. دوسرے شہر تک مال لے جانے میں تکالیف اٹھانی پڑتی ہے, مگر دگنا فائدہ دیکھ کر یہاں 1 گنا نہیں, 2 گنا نہیں, 3 گنا نہیں, 27 گنا. اور پھر رمضان المبارک کا مہینہ ہے تو پھر ہر فرض 70 کے برابر, تو 70 کو پھر 27 کے ساتھ ملٹی پلائی کریں تو میرے دوستو یہ ہزاروں گنا ثواب بڑھ جاتا ہے. ایک نماز رمضان المبارک میں باجماعت نماز ادا کریں تو یہ ہزاروں نمازوں کا ثواب مل جاتا ہے. اگر ہمیں اس کی پرواہ نہیں, کیوں پرواہ نہیں؟ کیونکہ ہم اپنے ساتھ مخلص ہیں. میرے دوستو اوروں کے ساتھ نہیں, کم از کم اپنے ساتھ تو مخلص ہو جائیے, اپنی فکر کر لیجئے. یاد رکھیے اولادیں ہماری نافرمان ہے. کیوں نافرمان ہے؟ کیونکہ ہم بے نماز ہیں, ہم اللہ کے نافرمان ہیں, ہم اللہ کے محبوب کے نافرمان ہیں, ان کی نافرمانی کرتے ہیں. جب ہم اللہ اور اس کے محبوب کی نافرمانی کرتے ہیں تو ہماری اولاد ہماری نافرمانی کرتی ہے. باپ گھر میں بیٹھا ہوتا ہے, بیٹے کو کہتے ہیں بیٹا جاؤ نماز پڑھ کے آؤ. یاد رکھیے ہماری اولاد وہ نہیں کرتی جو ہم انہیں کہتے ہیں, ہماری اولاد وہ کرتی ہے جو وہ ہمیں کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. اگر ہم گھر بیٹھے رہیں گے اور اولاد سے کہیں گے بیٹا جاؤ مسجد میں نماز پڑھ کے آؤ, تو بیٹا جائے گا گلی میں گھوم پھر کے واپس آ جائے گا, مسجد تک نہیں جائے گا. اگر باپ گھر میں وضو کرے گا, کہے گا بیٹا میرے ساتھ وضو کرو, گھر میں سنتیں ادا کرے گا, کہے گا بیٹا میرے ساتھ کھڑے ہو کر سنتیں ادا کرو. باپ مسجد کی طرف چل پڑے گا, کہے گا بیٹا میرے ساتھ مسجد کی طرف چلو. تو باپ کو دیکھے گا نماز پڑھتے ہوئے, بیٹا نمازی بنے گا. باپ کو دیکھے گا سچ بولتے ہوئے, بیٹا سچ بولے گا. باپ کو دیکھے گا کہ باپ اپنے والدین کا ادب و احترام کر رہا ہے, باپ اللہ اور اس کے محبوب کی فرما برداری کر رہا ہے, تو بیٹا بھی اپنے باپ کی, اپنی ماں کی فرما برداری کرے گا. اس لیے لوگوں کم از کم اپنے ساتھ مخلص ہو جاؤ. اللہ کی رحمت کا موسم بہار ہے رمضان المبارک, اللہ کی رحمتیں لوٹ لو. یہ رحمتیں, یہ موقع بار بار نہیں ملتے. خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے موقع بار بار مہیا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کے طفیل ہم سب کی کامل بخشش و مغفرت